Hello, students. Welcome again. Hope that you are fine by the grace of Almighty Allah. Today we'll start next unit of our subject Environmental Science, class 11th. And the name of the unit is Energy Resources. A very important unit and a very important topic from the exam point of view. So let us first have a look at the contents of the topic. We'll see introduction, then concept of energy resources, then types of energy resources, and then renewable energy resources and non-renewable energy resources. वो these are the contents. तो आगे बढ़ने से पहले जो मैं हमेशा आपसे कहता हूँ, जब भी कोई वीडियो आप देखते हैं तो अपने सामने जो है रफ और ये पेन रखिएगा ताकि आप इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट करते जाइए साथ साथ। क्योंकि पूरा एक्सप्लेन तो नहीं होता है यहाँ ऑनलाइन क्लास में, तो आपने जैसे आप स्कूल पे क्लास में होते हैं जो टीचर बोलते हैं उसको आप नोट करते हैं, तो यहाँ पे भी आप वैसे ही कीजिए। तो जैसा कि अभी आपने देखा कि हमारा जो आज का टॉपिक है डैट इज़ एनर्जी रिसोर्सेज। तो ठीक है, इसमें दो टर्म्स आती है, एक है एनर्जी, एक है रिसोर्स। तो पहले हम देखते हैं रिसोर्स को। एनर्जी तो आपने काफ़ी बार इस टर्म को सुना होगा बीइंग फ्रॉम मेडिकल बैकग्राउंड, लेकिन यहाँ पे हमें एनर्जी को उस टर्म में नहीं लेना है। तो पहले हम बात करते हैं रिसोर्सेज की। तो डियर स्टूडेंट्स, एज यू कैन सी यहाँ पे इस डायग्राम में आप वाटर को देख रहे हैं, विंड को देख रहे हैं, कोल को देख रहे हैं, न्यूक्लियर मटेरियल है, सोलर है, ऑयल है या नेचुरल गैस है। तो ये वाटर, ये विंड, ये कोल या इसी तरीके से जो गैस है या ऑयल है, ये सब जो है ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं, ये कुछ ऐसे सोर्सेज है तो जहाँ से हम एनर्जी हासिल करते हैं, तो ये बनते हैं हमारे रिसोर्सेज। तो वाटर जो है ये एक रिसोर्स है, विंड रिसोर्स है, कोल रिसोर्स है। इन द सेम के जो ऑयल्स है वो रिसोर्सेज है, यानी वो हमारे ज़राया हैं। इनसे हम क्या हासिल करते हैं? एनर्जी हासिल करते हैं। फॉर एग्जांपल वाटर से हम कैसे एनर्जी हासिल करते हैं? वाटर जो है समझिए हमारे पास जो कश्मीर की बात है, यहाँ पर वाटर रिजर्व्स एबंडेंट है, दरिया है, दरिया झेलम है। तो वहाँ से हम हासिल करते हैं, या उड़ी में आपने सुना होगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स है। तो वहाँ पर जो वाटर है जो कि एक रिसोर्स है, इससे हम बिजली हासिल करते हैं। ठीक है, कुछ डैट मीन्स कि वाटर से हमने जो है बिजली यानी कि एनर्जी हासिल की, तो वाटर बन गया एक रिसोर्स। क्योंकि इस रिसोर्स से हमने एनर्जी हासिल की तो ये बन गया एनर्जी रिसोर्स। ठीक है, क्लियर। तो रिसोर्स जो है कोई भी चीज़ जो कि हम इस्तेमाल करते हैं अपनी लाइफ में, अब वो रिसोर्स जो हमें एनर्जी देगा वो बनेगा एनर्जी रिसोर्स। इन द सेम केस विंड है, विंड में भी एनर्जी है। जैसे हम विंड मिल होता है, यहाँ पर तो खास उतना यूज़ नहीं है, लेकिन विंड से भी हम एनर्जी हासिल कर सकते हैं बाय विंड मिल जो हमारे पास होता है। तो विंड भी बन गया वाटर रिसोर्स। कोल है, कोल भी एक रिसोर्स है, एक चीज़ है, एक सप्लाई है। तो इससे भी हम एनर्जी हासिल करते हैं। फॉर एग्जांपल कोल को पहले पहले स्टीम इंजन यानी कि जो रेलवेज होती थी वहाँ पर जो इंजन होते थे स्टीम इंजन, वहाँ पे इस्तेमाल किया जाता था एनर्जी के लिए। या आज भी ये बुखारी में यूज़ होता है एनर्जी के लिए। तो कोल भी क्या बन गया एनर्जी रिसोर्स। इन द सेम केस न्यूक्लियर मटीरियल है, यहाँ से भी हम बिजली जो है हासिल कर सकते हैं, जो न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट्स होते हैं। सोलर है, सन एनर्जी। तो सोलर एनर्जी भी एक रिसोर्स है जिसको हम इस्तेमाल करते हैं। फॉर एग्जांपल सोलर प्लेट्स होते हैं घर में इन्वर्टर के लिए, या सोलर कुकर है वगैरह वगैरह। इन द सेम केस फिर हमारे पास जो तेल है, पेट्रोलियम, पेट्रोल, डीजल वगैरह, तो इनसे भी हम एनर्जी हासिल करते हैं, गाड़ियों में हम इनको यूज़ करते हैं या बाकी फैक्ट्रीज वगैरह वो ये। तो कहने का मतलब है ये जो यहाँ पे चीज़ें हैं जिनको मैं सर्कल करता हूँ, जिनको मैंने सर्कल किया, ये रिसोर्सेज है, ये हमारे क्या है? रिसोर्सेज है, हमारे ज़राया है। क्योंकि इन रिसोर्सेज से हम एनर्जी हासिल करते हैं तो यही बन गए हमारे एनर्जी रिसोर्सेज। अब आगे बढ़ने से पहले लेट मी टेल यू, अब वो कंट्री जिसके पास ये रिसोर्सेज ज़्यादा होंगे, ये रिसोर्सेज ज़्यादा होंगे, तो जाहिर सी बात है वो इन रिसोर्सेज को अपने लोगों के लिए इस्तेमाल करेगा, एनर्जी के लिए इस्तेमाल करेगा, तो वो कंट्री जो है वो डेवलप्ड होगी। ठीक, फॉर एग्जांपल कश्मीर की मैं बात करूँगा, यहाँ पे तो इन रिसोर्सेज में से अभी तक हमारे पास ये जो ऑयल्स नहीं है, यानी कश्मीर में नहीं निकलते हैं पेट्रोल डीजल वगैरह, लेकिन हमारे पास एक इम्पॉर्टेंट रिसोर्स है वाटर। तो अगर हम जो कश्मीर की इकोनॉमी है वो भी वाटर रिसोर्स पे ही बहुत हद तक डिपेंडेंट है, क्योंकि हम बिजली प्रोड्यूस करते हैं, वो फिर बाकी स्टेट्स में बेची जाती है। तो डेट इज़ अ वेरी लॉन्ग टॉपिक। या इन द सेम केस हम विंड एनर्जी को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, तो कोई ऐसा मुल्क जिसके पास ये रिसोर्सेज ज़्यादा है, तो जाहिर सी बात है वो एक अच्छा तरक्की याफ्ता मुल्क होगा।
तो उम्मीद है कि इस स्लाइड से आपको क्लियर हुआ होगा कि एनर्जी रिसोर्स क्या है। तो अभी हम आगे बढ़ते हैं। फर्स्ट इंट्रोडक्शन में हम देखते हैं एनर्जी को। तो जाहिर सी बात है, एनी फिजिकल एक्टिविटी इन दिस वर्ल्ड जो है उसके लिए हमें चाहिए एनर्जी। कोई भी काम करने के लिए हमें एनर्जी चाहिए। तो अब ये जो एनर्जी है, रिक्वायर्ड टू डू एनी काइंड ऑफ वर्क, जो मैंने कहा, द वर्ड एनर्जी इज derived फ्रॉम द ग्रीक वर्ड इनर जॉन विच मीन्स इन वर्क और वर्क कंटेंट। ठीक है। अब इतना नहीं, जो एनर्जी है इट इज़ क्रिटिकल इंपॉर्टेंट फॉर द ग्रोथ एंड सर्वाइवल ऑफ ऑल लाइफ फार्मर। जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म दुनिया में, उन सबको जिंदा रहने के लिए एनर्जी चाहिए, जो कि हमें बिल्कुल क्लियर बात है। इतना यानी कि ऑर्गेनिजम्स को एनर्जी चाहिए। ठीक है। जो कि हम फूड से हासिल करते हैं, वो फूड कहाँ से आता है, वो फोटोसिंथेसिस के थ्रू बनता है, और उस फोटोसिंथेसिस के लिए भी सोलर एनर्जी का होना ज़रूरी है। ठीक। अब जहाँ तक किसी कंट्री की बात है, तो वहाँ पे हम जो सोशो इकोनॉमिक डेवलपमेंट है, यानी इकोनॉमिक डेवलपमेंट या ह्यूमन वेलफेयर, लोगों की बहबूदी के लिए हाउस होल्ड, एग्रीकल्चर, ट्रांसपोर्ट, इंडस्ट्रियल कम्प्लेक्स, हर एक काम में हम देखेंगे कि एनर्जी चाहिए कोई भी काम करने के लिए, चाहे वो एक ऑर्गेनिज्म को अपने काम करने के लिए या फिर किसी मुल्क में एग्रीकल्चर, ट्रांसपोर्ट या बाकी एक्टिविटीज़ करने के लिए भी एनर्जी चाहिए। तो हम कह सकते हैं नेक्स्ट जो पैराग्राफ है, एनर्जी जो इट इज़ अ गिफ्ट ऑफ नेचर टू मैन काइंड। एनर्जी जो है ये एक तोहफा है नेचर की तरफ से इंसान के लिए। ठीक। अब द कंजप्शन ऑफ, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सेंटेंस, द कंजप्शन ऑफ एनर्जी इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोग्रेस ऑफ मैन काइंड। अब मैंने जो पहली जो स्लाइड में आपको दिखाई एनर्जी रिसोर्सेज, अब उन एनर्जी रिसोर्सेज से हम किस तरीके से उस एनर्जी को हासिल करते हैं, कितना हासिल करते हैं, उसका डायरेक्ट दारोमदार है उस कंट्री की तरक्की पे, यानी कि उसके कंट्री के लोग जो है उतना तरक्की याफ्ता होंगे। जैसे मैं अभी हम अमेरिका की बात करते हैं, उसके पास रिसोर्सेज तो वैसे हर एक मुल्क के पास है, लेकिन कौन सा मुल्क उन रिसोर्सेज को एनर्जी कंजप्शन के लिए यूज़ करता है, हासिल करता है, तो हम कहेंगे वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, उसका डायरेक्ट दारोमदार है कि वहाँ के लोग कितने तरक्की याफ्ता होंगे। अब अमेरिका की बात करते हैं, क्योंकि उसके पास भी रिसोर्सेज है और वो उन रिसोर्सेज को अच्छी तरह से जो है यूटिलाइज करता है एनर्जी के लिए, लोगों की बहबूदी के लिए, तो हम कह सकते हैं वहाँ पे ज़्यादा तरक्की है, जो कि हमें पता है। अब कश्मीर में जितने रिसोर्सेज है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम उन रिसोर्सेज को इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं एनर्जी हासिल करने के लिए। अब एक और इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, विथ एवर ग्रोइंग पॉपुलेशन, क्योंकि दिन ब दिन तो पॉपुलेशन बढ़ती जाती है, अर्बनाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ती जाती है, तो जितना ये बढ़ता जाता है उतना एनर्जी की डिमांड जो है वो बढ़ती जाती है। तो रिसोर्स क्या है? रिसोर्स इज अ सप्लाई और सोर्स फ्रॉम विच वी कैन डिराइव बेनिफिट। रिसोर्स कोई भी ऐसी चीज़ है या सप्लाई है जिससे हम फ़ायदा हासिल करते हैं, जो हमने पहले स्लाइड में देखा। फॉर एग्जांपल कोल, पेट्रोलियम, वुड, वाटर, सनलाइट। तो कोल भी एक रिसोर्स है, एनर्जी रिसोर्स है, क्योंकि हम इससे एनर्जी हासिल करते हैं। पेट्रोलियम, पेट्रोलियम गाड़ियों में जलाते हैं, डीजल वगैरह। वुड भी एक हमारे जो फॉरेस्ट्स है, ये भी हमारे रिसोर्सेज है। वाटर भी एक रिसोर्स है, जो मैंने पहले ही कहा। सनलाइट भी एक रिसोर्स है, एनर्जी रिसोर्स है, जिससे हम एनर्जी हासिल करते हैं। मूविंग ऑन। अब एनर्जी रिसोर्स की डेफिनेशन, पहली डेफिनेशन यही है, ए नेचर रिसोर्स, फॉर एग्जांपल कोल, वाटर, लाइट, दैट कैन बी कन्वर्टेड इनटू अदर फॉर्म्स ऑफ एनर्जी इन ऑर्डर टू डू यूजफुल वर्क। यानी नेचर रिसोर्स, एनर्जी सोर्स कोई भी ऐसा नेचर रिसोर्स है जिसमें कोल, पेट्रोलियम, वाटर वगैरह वगैरह आते हैं, जिनको हम किसी और यूजेबल फॉर्म, किसी और फॉर्म ऑफ एनर्जी में तब्दील करके फिर हम क्या करेंगे, कोई भी यूजफुल वर्क करते हैं। ठीक, क्लियर। जैसे कोल को हम स्टीम इंजन्स में यूज़ करेंगे, पेट्रोल को हम गाड़ी में यूज़ करेंगे, गाड़ी चलती है। वाटर को हम यूज़ करेंगे बिजली बनाने के लिए, लाइट को हम सोलर प्लेट्स में यूज़ करेंगे। तो ये सब बन गए हमारी एनर्जी रिसोर्सेज। नेक्स्ट, एन एनर्जी सोर्स इज समथिंग डेट कैन गिव एनर्जी। शॉर्ट डेफिनेशन। तो एनर्जी सोर्स एक ऐसी चीज़ है जो कि हमें क्या देगा, एनर्जी देगा। कैसे देगा एनर्जी? या तो ये प्रोड्यूस हीट करेगा, या इलेक्ट्रिक पावर देगा, या फिर ऑब्जेक्ट्स को ये मूव करेगा। ठीक है। तो सन इज अल्टीमेट सोर्स ऑफ एनर्जी है, तो हमें पता है। अब इनकी क्लासिफिकेशन, तो क्लासिफिकेशन जहाँ तक आपके सिलेबस की बात है तो हम उसी हिसाब से चलेंगे। तो यहाँ पे डिफरेंट क्राइटेरिया है, तो आप देख सकते हैं 1 2 3 4 5 क्राइटेरिया है इनको क्लासीफाई करने का। लेकिन अभी चूंकि टाइम कम है, तो हमारे पास जो सिलेबस में है वो ये है, बेस्ड ऑन लॉन्ग टर्म अवेलेबिलिटी। तो उसमें दो इसके टाइप्स है, नॉन रिन्यूएबल और रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी। तो लेट अस स्टिक टू आवर सिलेबस। तो हम यही क्राइटेरिया लेंगे, बेस्ड ऑन लॉन्ग टर्म अवेलेबिलिटी।
तो लॉन्ग टर्म यानी कि क्या ये अवेलेबल रहेंगे इन फ्यूचर या नहीं, तो उस बेसिस पे इनके दो टाइप्स है। एज यू कैन सी, एक है रिन्यूएबल और दूसरा है नॉन रिन्यूएबल। रिन्यूएबल इन एग्जॉस्टेबल या रिन्यू जो कि दोबारा प्रोड्यूस होते जाएंगे अगेन एंड अगेन, तो इन एग्जॉस्टेबल मीन जो ख़त्म ना होंगे। एंड नॉन रिन्यूएबल जो है दे आर सॉरी एग्जॉस्टेबल। तो नॉन रिन्यूएबल मीन्स जो ख़त्म होने वाले हैं, रिन्यूएबल मीन्स जो ख़त्म ना होंगे, और नॉन रिन्यूएबल मीन्स जो कि ख़त्म होने वाले हैं। तो इनकी डेफिनेशन है रिसोर्सेज विच आर, पहले हम देखते हैं रिन्यूएबल को। Resources which are renewed by nature again and their supply is not affected by the rate of their consumption or called renewable resources. तो रिन्यूएबल रिसोर्सेज वो रिसोर्सेज हैं, वो चीज़ें हैं जो कि नेचर में अपने आप रिन्यू होते रहते हैं, बनते रहते हैं अगेन एंड अगेन। तो उनको हम कहते हैं सिंपली रिन्यूएबल। ठीक है, फॉर एग्जांपल सोलर, सन की जो एनर्जी है सोलर एनर्जी, तो मिलियंस ऑफ ईयर से हम इसको यूज़ करते आ रहे हैं, तो ये ख़त्म ना होने वाली चीज़ है, तो ये बन गई रिन्यूएबल या इनएग्जॉस्टेबल रिसोर्स। इन द सेम केस हमारे पास है विंड भी कभी ख़त्म ना होगी क़यामत तक। इन द सेम केस बायोमास है, फिर ओशन में जो ओशन वेव्स है, ठीक है, वो भी क्या है रिन्यूएबल है। इन द सेम केस वाटर, तो वाटर से हम हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो बनाते हैं, लेकिन अभी वाटर पे डिबेट चल रहा है, कुछ उसको यहाँ रख रहे हैं, कुछ उसको नॉन रिन्यूएबल में रखे हैं, क्योंकि वाटर भी एक डिस्प्यूट बन गया है। तो फिर दूसरा जो है नॉन रिन्यूएबल, तो नॉन रिन्यूएबल का नाम से पता चलता है जो कि रिन्यू ना होंगे, जो कि दोबारा ना बनेंगे। तो रिसोर्सेज विच आर फाइनाइट नॉन रिन्यूएबल में, विच आर फाइनाइट, फाइनाइट का मतलब है ये लिमिटेड है, और जो रिन्यूएबल थे ये अनलिमिटेड थे, समझो आप। तो नॉन रिन्यूएबल रिसोर्सेज वो है जो फाइनाइट है, लिमिटेड है, एंड डू नॉट गेट रिप्लेनिश्ड और रिन्यूड आफ्टर देयर कंजप्शन, और ये दोबारा से नहीं बनेंगे जब हम इनको यूज़ करते जाएंगे। फॉर एग्जांपल फॉसिल फ्यूल्स है, कोल, पेट्रोलियम, यूरेनियम एट्सेट्रा। तो हमें पता है जो कोल है, पेट्रोलियम है, जो कि भी ज़मीन से निकल रहे हैं, लेकिन कुछ 100 साल, 200 साल या 300 सालों के बाद जो ये ख़त्म होंगे तो फिर से नहीं बनेंगे, तो ये बन गए नॉन रिन्यूएबल या एग्जॉस्टेबल सोर्सेज। ठीक है, तो शॉर्ट रिन्यूएबल मीन्स इन एग्जॉस्टेबल जो ख़त्म ना होंगे, और नॉन रिन्यूएबल मीन्स एग्जॉस्टेबल जो कि ख़त्म होने वाले हैं। तो पहले हम यहाँ पे उठाएंगे नॉन रिन्यूएबल जो है एनर्जी रिसोर्सेज को। तो एज यू कैन सी, नॉन रिन्यूएबल यानी कि एग्जॉस्टेबल जो कि ख़त्म होने वाले हैं। ठीक, तो यहाँ पे जो पूरा पैराग्राफ है इसको आप खुद नोट डाउन कीजिए या पढ़िए। तो मैं यहाँ पे इसको ऐसे एक्सप्लेन करता हूँ। तो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स आर अवेलेबल इन लिमिटेड अमाउंट, जो मैंने पहले कहा ये लिमिटेड अमाउंट में है। ठीक है, एंड डेवलप ओवर ए लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम, ये ज़मीन में आज से मिलियंस ऑफ ईयर्स अगो जो है ये बने हैं। ठीक है, एज अ रिजल्ट ऑफ अनलिमिटेड यूज दे आर लाइकली टू बी एग्जॉस्ट वन डे। तो अगर हम इनको यूज़ करते जाएंगे अनलिमिटेड, तो एक दिन ये ख़त्म होंगे, एग्जॉस्ट होंगे। These include various fossil fuels including petroleum, coal and natural gas and nuclear energy. तो इसमें क्या क्या आता है, इसमें फॉसिल फ्यूल्स आते हैं, कोल, पेट्रोल वगैरह। ठीक है, अभी इसमें आप ये खुद पढ़ते जाइएगा। मोर ओवर द यूज़ ऑफ फॉसिल फ्यूल्स फॉर एनर्जी हैज़ नेगेटिव इन्वायरमेंटल कॉन्सिक्वेंस। इतना नहीं बल्कि जितना हम इन फॉसिल फ्यूल्स को यूज़ करते जाते हैं, इनके कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी है इन्वायरमेंट पे। पोल्यूशन करते हैं हम, कोल को जलाते हैं तो वहाँ से डिफरेंट जो है हमारी एयर पोल्यूशन होती है, ग्लोबल वार्मिंग, एसिड रेन्स वगैरह वगैरह। ठीक, तो हमें चाहिए कि ये जो नॉन रिन्यूएबल सोर्सेज है इनका इस्तेमाल हमें कम करना चाहिए, ताकि एक तो जो कि ख़त्म होने वाले हैं उसमें भी हमको थोड़ा कंट्रोल हो जाए, और जो पोल्यूशन है वो भी थोड़ी कम हो जाए। तो नॉन रिन्यूएबल एनर्जी रिसोर्स हमारे पास क्या क्या है। पहला कोल है, पेट्रोलियम है, फिर जो आपके सिलेबस के हिसाब से पढ़ना है, फिर नेचुरल गैस है। तो इन तीनों को मिलकर हम कहते हैं फॉसिल फ्यूल्स। ठीक है, तो कोल, पेट्रोलियम और नेचुरल गैस तीनों मिला के ये बनते हैं फॉसिल फ्यूल्स। फॉसिल फ्यूल की डेफिनेशन तो आपको पता ही होगी। अब पहले लेते हैं कोल को। तो कोल जो है ये एक इम्पॉर्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी है, and is being used for various purposes such as heating of houses, fuel for boilers and steam engine जो मैंने पहले कहा है, या फिर for generation of electricity by thermal power projects। ठीक है, तो इट constitutes about 70% of total commercial energy consumed in the country। तो 70% जो है लगभग जो एनर्जी कंज्यूम होती है उसमें कोल का रोल है। चाइना जो है ये लीडिंग प्रोड्यूसर है कोल का, याद रखना, फॉलोड बाय यूएसए, दूसरे नंबर पे यूएसए है। ठीक, तो मोस्ट एबंडेंट फॉसिल फ्यूल इन द वर्ल्ड इज कोल।
ایٹ پریزنٹ ریٹ اگر ہم اس وقت دیکھیں گے جتنا ہم کول کو استعمال کرتے ہیں، جو کول ریزروس ہے دنیا میں 200 سال تک جو ہے کول چلتا جائے گا، تو اس کے بعد یہ جو ہے ختم ہو جائے گا، کیونکہ یہ کیا ہے نان رینیویبل۔ تو اب فارمیشن آف کول آپ نے لور کلاس میں بھی پڑھا ہوگا کہ فاسل فیول کیسے بنے ہیں، تو یہاں پہ تھوڑا بہت ہے۔ کول واز فارمڈ اراؤنڈ 255 to 350 ملین ایئرس ایگو۔ تو آج سے مطلب لاکھوں سال پہلے جو ہے یہ کول بنا ہے۔ کیسے بنا ہے وہ آپ کو پتہ ہے، جو پلانٹس اینڈ اینیملز ہے جب ان کی ڈیتھ ہو گئی وہ زمین کے نیچے چلے گئے، پھر بیکاز آف ہائی پریشر اینڈ ٹیمپریچر وہ جو ہے گاٹ کنورٹیڈ انٹو کاربونیس راکس نون ایز کول۔ تو پھر وہ جو ہے کنورٹ ہو گئے بیکاز آف ہائی ٹیمپریچر پریشر۔ کاربونس راک کا مطلب ہے یہ پتھر بن گئے لیکن کاربن کے پتھر ہے، تو ان کو ہم سمپلی کہتے ہیں کول۔ تو کاربونس راک کاربن کے پتھر۔ تو یہاں پہ یہ ڈائیگرام ہے، اس سے آپ کو تھوڑا بہت اندازہ ہوگا کہ کیسے سمجھے ملینز آف ایئرس ایگو یہاں پہ لکھا ہے۔ ان کی ڈیتھ ہو گئی، ٹریز ان سویمپس ڈائیڈ۔ جب ان کی ڈیتھ ہو گئی تو یہ زمین کے نیچے جو ہے دب گئے، یہ جو تیسری یہاں پہ ہے، تو زمین کے نیچے جب یہ دب گئے تو بیکاز آف ڈیو ٹو ہائی، یہاں پہ لکھا ہے ڈیو ٹو ہائی ٹیمپریچر اینڈ پریشر، تو پھر ملینز آف ایئرس میں جو ہے بیکاز آف ہائی ٹیمپریچر اینڈ پریشر یہ جو ڈیڈ ریمینز آف پلانٹس سے زمین کے نیچے چلے گئے، تو ان کو کیا بن گیا، کول بن گیا۔ ٹھیک، تو آگے بڑھتے ہیں۔ اب نیکسٹ ہے پیٹرولیم۔ نیکسٹ جو اس میں آتا ہے انرجی ریسورس میں، دیٹ از پیٹرولیم۔ پیٹرولیم کیا ہے؟ پیٹرولیم جو ہے کروڈ آئل، یہ خام ہوتا ہے پہلے یاد رکھنا۔ پیٹرولیم جو ہے اور پیٹرول سیم نہیں ہے۔ پیٹرولیم جو ہے کروڈ آئل ہے یا خام تیل ہے جسے ہم زمین سے نکالتے ہیں، پھر اسی پیٹرولیم کو ہم صاف کرتے ہیں، اسے پیٹرول، ڈیزل، کیروسین وغیرہ وغیرہ جو ہے وہ الگ نکلتے ہیں، جسے ہم فریکشنل ڈسٹلیشن کہتے ہیں۔ تو پیٹرولیم جو ہے از اے کمپلیکس، یعنی کہ بہت چیزوں کی ملاوٹ ہے، نیچرلی اوکرنگ لکوڈ مکسچر کنٹیننگ موسٹلی ہائیڈرو کاربنز۔ بالکل، تو یہ ایک لکوڈ ہے، کول کیا تھا، سالڈ تھا، بٹ کنٹیننگ آلسو سم کمپاؤنڈز آف آکسیجن، نائٹروجن اینڈ سلفر۔ تو زیادہ تر اس میں جو ہے ہائیڈرو کاربنز ہوتے ہیں۔ اٹ از آفن رپورٹ ایز بلیک گولڈ، کول کو ہم کہتے ہیں کالا سونا، بلیک گولڈ۔ ٹھیک ہے، یہ کیونکہ جب یہ زمین سے نکلتا ہے اس کا کلر بلیک ہوتا ہے۔ اب پیٹرولیم جو ہے اٹ از اے کلیئر فیول ایز کمپیئر ٹو کول۔ تو پیٹرولیم جو ہے کول سے ایک اچھا فیول ہے، کیونکہ کول زیادہ پولوشن کرتا ہے، لیکن وائرس جو پیٹرولیم ہے، فار ایگزامپل جو اس کے پروڈکٹس ہے پیٹرول، ڈیزل، وہ اتنی پولوشن نہیں کرتے ہیں جتنا کہ کول کرتا ہے۔ اٹ از آلسو پھر ہے ایزی ٹو ٹرانسپورٹ اینڈ یوز، اس کو ہم آرام سے یوز بھی کر سکتے ہیں اور ٹرانسپورٹ بھی کر سکتے ہیں۔ تو پیٹرولیم از لارج یوز ان ٹرانسپورٹیشن، جیسا کہ ٹرانسپورٹ میں گاڑیوں میں پیٹرول یا ڈیزل کو استعمال کرتے ہیں، لفٹنگ انجنس، جنریٹر ایٹسٹرا ایٹسٹرا۔ اب اس کی فارمیشن، تو جیسے کول بنا ہے ویسے ہی پیٹرولیم بھی بنا ہے۔ اب فرق اتنا یہ ہے کہ کول میں زیادہ تر ہم کہتے ہیں پلانٹ جو ہے وہ دب گئے زمین کے نیچے، لیکن پیٹرولیم میں کیا ہے کہ پلانٹس، اینیملز اور مائکرو آرگینزمز آج سے لاکھوں سال پہلے وہ سمندر کے نیچے دب گئے، تو وہاں پہ جو ہے ان کو بن گیا پیٹرولیم۔ تو وہی اس پیراگراف میں لکھا ہے، has been formed over a period of millions of years ago through conversion of remains of plants, animals and microorganisms living in the sea، جو کہ سی میں تھے، پھر ان کی ڈیتھ ہو گئی، پھر بیکاز آف ہائی ہیٹ اینڈ پریشر جو ہے وہ کنورٹ ہو گئی انٹو پیٹرولیم۔ تو یہاں پہ لکھا ہے the buried material was subjected to high pressure and temperature with chemical reactions converting some of the organic matter to hydrocarbons، petroleum اور crude oil۔ تو دونوں میں یہی ہے، کول بھی اور پیٹرولیم میکنزم سیم ہے۔ کول میں پلانٹس جو اینیملز وہ زمین کے نیچے دب گئے، لیکن پیٹرولیم بننے میں کیا ہو گیا، جو ڈفرینٹ پلانٹس، مائکرو آرگنزمز اور اینیملز ہے جو سمندر میں رہتے تھے اوشنز میں، وہ سمندر کے نیچے دب گئے، تو وہاں سے کیا بن گیا، پھر بیکاز آف ہائی پریشر اینڈ ٹیمپریچر بن گیا وہاں پہ پیٹرولیم۔ تو یہ ڈائیگرام ہے اس کی، اگر آپ کو کلیئر نظر آتا ہے، یہ جب دیکھیں آپ اوشنز میں جو ڈفرینٹ پلانٹس اینڈ اینیملز تھے، پھر ان کی ڈیتھ ہو گئی، پھر یہاں پہ وہ بالکل سمندر کے نیچے جو بیڈ ہے وہاں پہ دب گئے، تو پھر بیکاز آف ہائی پریشر اینڈ ٹیمپریچر وہاں پہ پیٹرولیم بن گیا۔ پھر جو نیکسٹ اس میں ہے دیٹ از نیچرل گیس۔ تو نیچرل گیس جو یہ بھی ایک فاسل فیول ہے جس کو ہم پیٹرولیم سے ہی مطلب ایکسٹریکٹ کرتے ہیں۔ اب اس میں زیادہ تر کیا ہوتا ہے نیچرل گیسز میں، میتھین 96% ہوتا ہے، تھوڑا بہت اس میں پھر ایتھین، پروپین اور بیوٹین بھی ہوتا ہے۔ ٹھیک ہے، اٹ از اے کلینسٹ سورس آف انرجی امنگ فاسل فیولز۔ تو فاسل فیولز میں سب سے جو کلینسٹ سورس ہے وہ نیچرل گیس ہی ہے۔ ٹھیک ہے، نیچرل گیس کو ہم ایزیلی ٹرانسپورٹ بھی کر سکتے ہیں تھرو پائپز۔ اٹ ہیز ہائی کیلوریفک ویلیو اینڈ برنز ود آؤٹ اینی اسموک۔ تو اس کا کیلوریفک ویلیو یعنی کہ زیادہ انرجی دیتا ہے، جو ہم گھروں میں بھی آپ یوز کرتے ہیں، تو زیادہ انرجی دیتا ہے، اور یہ سموک یعنی کہ دھوش نہیں پروڈیوس کران کہیں۔
نیچرل گیس جو ہے کین بی یوزڈ ایز اے سورس آف انرجی فار ڈومیسٹک اور انرجی یوز. جو میں نے پہلے کہا گھروں میں ہم اس کو استعمال کرتے ہیں پکانے کے لیے، جو ہمارے گیس چولہے ہوتے ہیں. ٹھیک. اب نیچرل گیس میں ہمارے پاس اب دو فارمز ہیں. ایک ہے ایل پی جی لیکویفائڈ پیٹرولیم گیس، جو ہم گھروں میں یوز کرتے ہیں پکانے کے لیے. تو وائڈلی یوزڈ ایز ڈومیسٹک فیول فار کوکنگ، تو کوکنگ کے لیے استعمال کرتے ہیں ہم. ٹھیک. اٹ از مین کانسٹیٹوئنٹ از آڈر لیس بیوٹین، تو زیادہ تر اس میں بیوٹین ہوتا ہے، مگر چونکہ وہ آڈر لیس تھا اس میں مشک سمیل نہیں ہوتا ہے. لیکن اس کو جو ہے جو گھر ہم یوز کرتے ہیں ایل پی جی، اس کو ایڈ کیا جاتا ہے پروپین اور یہ ایتھائل مرکپٹین. تو اس کو یہ ایڈ کیے جاتے ہیں کیوں ایڈ کیے جاتے ہیں؟ کیونکہ پروپین اور ایتھائل مرکپٹین جو ہے ان کا سمیل ہوتا ہے، یعنی کہ ان کا مشک آسان. تو جب کبھی بھی اگر کہیں پہ گیس لیک ہو گیا تو مشک ہمیں سمیل آتی ہے کہ گیس لیک ہو گیا. اگر اس میں یہ کیمیکل نہ ہوتے تو اگر کہیں پہ گیس لیک ہوتا تو ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ گیس لیک ہو گئی. ٹھیک ہے. تو ایل پی جی جو ہے یہ ایک نیچرل گیس ہے. پھر ہے سی این جی. سی این جی کا مطلب ہے کمپریسڈ نیچرل گیس، سی این جی. تو آپ نے سنا ہوگا جو باہر بھی دہلی میں بھی یا باقی بڑی کنٹریز میں جو بڑی بڑی سٹیز ہے، وہاں پہ بھی پیٹرول اور ڈیزل جو ہے ان کو ختم کیا گیا. ان گاڑیوں کو ابھی وہاں پہ گاڑیوں میں اب کہا جا رہا ہے کہ آپ پیٹرول اور ڈیزل کی جگہ جو ہے سی این جی کا استعمال کیجیے، یعنی کمپریسڈ نیچرل گیس. سی این جی سے کلینر فیول دیر ڈیزل یا پیٹرول. ٹھیک. بہت ساری سٹیز میں اس کا استعمال کیا جاتا ہے. اٹ کنٹینز مینلی موسٹلی میتھین کمپریسڈ ٹو 80 ایٹماسفیئر، اس میں زیادہ تر میتھین ہوتا ہے. اٹ از این آئیڈیل کلینسٹ برننگ آلٹرنیٹو فیول. تو ایک سی این جی کیا ہے، یہ ایک صاف فیول ہے، یعنی کہ پولوشن نہیں کرتا ہے. تو موونگ اہیڈ، اب جو ہے لاسٹ پہ ہم دیکھیں گے ایڈوانٹیجز. تو ایڈوانٹیجز کس کے دیکھیں گے ہم؟ ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز کی دیکھیں گے. تو پہلے ایڈوانٹیجز نان رینیویبل کے. تو دے آر ہائی ان انرجی، پرووائڈ مور انرجی دین رینیویبل انرجی سچ ایز سولر اینڈ ونڈ انرجی. تو پہلا ایڈوانٹیج جو نان رینیویبل ریسورسز کا ہے، یہ ہمیں انرجی زیادہ دیتے ہیں بنسبت کن کے جو رینیویبل ہے، فار ایگزامپل سولر اور ونڈ انرجی. تو ہمیں پتہ ہے اگر ہم سولر کوکر استعمال کریں گے وہ اس میں زیادہ ٹائم لگے گا بنسبت اگر ہم گیس پہ وہی کچھ کھانا پکائیں گے گیس پہ اور سولر پہ، تو جلدی وہ تیار کہاں پہ ہوگا؟ گیس پہ، کیونکہ یہ نان رینیویبل ہے، یہ ہمیں زیادہ انرجی دیتے ہیں. دیز ریسورس آر یوزڈ ایزی ٹو یوز اسٹور اینڈ ٹرانسپورٹ. ان کو ہم آرام سے یوز بھی کر سکتے ہیں، گھر میں ہم گیس کو آرام سے یوز بھی کر سکتے ہیں، اسٹور اور ٹرانسپورٹ کر سکتے ہیں. تو اتنا نہیں بلکہ ہیوج پروفٹس کین بی جنریٹ ان دا مائننگ اینڈ سیلنگ، دیٹ از جاب کریٹنگ. تو اس کے ساتھ جو لوگ وابستہ ہے تو وہاں پہ کافی فائدہ ہو سکتا ہے پیسوں کے حساب سے، کیونکہ کافی لوگوں کی جاب لگتی ہے ان کو مائننگ کرنے میں، ان کو نکالنے میں، پھر ان کو بیچنے میں بھی. ٹھیک. کنزیومرز کین فائنڈ دم ایٹ اے ویری کاسٹ افیکٹو پرائسز. تو ہم ان کو کاسٹ افیکٹو پرائسز پہ جو ہے حاصل کر سکتے ہیں. پھر ہے ڈس ایڈوانٹیجز. تو زیادہ تر جو ہے کوئی بھی چیز جو ان کے پازیٹیو بھی ہوتے ہیں، نگیٹو سائڈز بھی ہوتے ہیں. تو اس کے ڈس ایڈوانٹیج جو سب سے بڑا ڈس ایڈوانٹیج اس کا ہے وہ یہ ہے کہ دے آر سلولی بٹ گریجولی وینیشنگ فرام ارتھ. تو آہستہ آہستہ جب ہم ان کو یوز کرتے جاتے ہیں تو یہ دنیا سے ختم ہوتے جاتے ہیں، کیوں؟ یہ نان رینیویبل ہے، یہ پھر سے نہیں بنیں گے. تو آہستہ آہستہ یہ دنیا سے، یعنی کہ ہماری زمین سے یہ ختم ہوتے جاتے ہیں جب ہم ان کو انلمیٹڈ یوز کریں گے. دیئر ایکسٹریکشن اینڈ ٹرانسپورٹ ٹیکس اے لاٹ آف ٹائم اینڈ ایفورٹ. تو اب ان کا جو ایکسٹریکشن ہے یا ان کو پھر ٹرانسپورٹ کرنا، جیسے بھی آپ سوچیں ہمارا پیٹرول یا پیٹرولیم سعودی عربیہ سے آتا ہے، تو وہاں سے ان کو ایکسٹریکٹ کرنا پھر ان کو ٹرانسپورٹ کرنا، اس میں کافی محنت لگتی ہے، وہ بھی ایک ڈس ایڈوانٹیج ہے. سورسز لائک کول ریلیز اے لارج اماؤنٹ آف کاربن ڈائی آکسائڈ وین برنڈ ہینز کاز انوائرمنٹ پولوشن. اب جتنا ہم جو کول ہے، جو فاسل فیول ہے، جتنا ہم اس کو زیادہ یوز کریں گے، زیادہ یہ کاربن ڈائی آکسائڈ پروڈیوس کرتے ہیں اور انوائرمنٹل پولوشن کو یہ ایڈ کرتے ہیں. دیئر یوز کنٹریبیوٹس گلوبل وارمنگ. تو وہی ہے انوائرمنٹ پولوشن اینڈ ادر انوائرمنٹل ہیزرڈس. تو ود دس اسٹوڈنٹس وی فنش اٹ. تو اب ہم نے پڑھا نان رینیویبل، تو نیکسٹ میں ہم پڑھیں گے رینیویبل سورسز آف انرجی. تو ود دس خدا حافظ.